नवाज शरीफ साहब का एक ही डायलॉग आपको याद होगा, मुझे क्यों निकाला। रियाज साहब, मैं अल्लाह ताला के फजल करम से पूछना चाहता हूँ कि रियाज साहब मुझे क्यों निकाला। सबसे मुश्किल एक तो मरवत साहब मुझे लगता है, हालांकि मैं उनके सामने कि उन्होंने मुझे अप्रिशिएट भी किया है। हालांकि मरवत साहब का डर ये होता है कि ये मुंह फट आदमी है, ये मुंह पे बोल देते हैं। शायद मसूद का कर ले उनका। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। दिनभर के तबसरों और तज़ियों के साथ मैं हूँ डॉक्टर शाहिद मसूद। नाज़रीन, खुदा की कसम आज ज़ियाद क़यामत लग रहे हैं कि जरदारी साहब अगर इस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ साहब को धमकी देना चाहे तो किस तरह देंगे? ज़ियाद, हमारी धमकी, हमारी मुस्कुराहट हमारी धमकी होती है। और अगर मेरे बेटे बिलावल की बातें ना मानी तरमीम आ जाएगी। ये कौम, ये 2017, खुदा की कसम ये बारिशें नहीं हो रही, ये इमरान नियाज़ी का मंसूबा था। ज़ियाद साहब, ख़वातीन व हज़रात, आज ज़ियाद साहब शबाना रोज़ मेहनत करके इस मुकाम पे पहुँचे हैं कि आज ये मेरा इंटरव्यू लेने आए हैं। बहुत शुक्रिया ज़ियाद बेटे। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, आज इन्होंने हमारा जो है वो इंट्रो किया है। शरोज़ ताहिर साहब इनका नाम है, मिमिक्री आर्टिस्ट है और मुख्तलिफ़ किस्म की टीवी चैनल्स पे भी जाते हैं, वहाँ पर अपनी मिमिक्री भी करते हैं और बहुत बड़े बड़े नामों के साथ इनको हमने देखा है। इनके साथ आज गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। शेरोज़ भाई, सबसे पहले ये बताइएगा कि ये जो मिमिक्री का आपका सफ़र है, जी जी, ये कब से शुरू हुआ और इसका शौक़ कैसे पैदा हुआ? ये ज़ियाद भाई 7-8 साल पहले की बात ही है कि जब 2000 बल्कि 10 साल पहले अब लगा लें, 2014 का धरना, 2014 के धरने में बड़ी बड़ी चीज़ें पैदा हुई बड़े बड़े वाक़यात हुए 2014 के धरनों में। लेकिन वहाँ से बस वो इमरान खान साहब का एक लगता था, वो आपको याद होगा, ये इनकी डी चौक में तकरीर एक लगती थी 9 बजे, टीवी तमाम टीवी चैनल्स वाले दिखाते थे। जी जी, ठीक है। तो बस वो इमरान खान साहब को देखना शुरू किया। फिर उन दिनों में मौलाना फजल रहमान साहब और ये मुज़ाकराती कमेटियाँ इसहाक़ डार साहब की क़यादत में बनती थी, ख्वाजा से वज़ीर दिफ़ा थे। बस ये जब टीवी स्क्रीन पे इन पॉलिटिशियंस को देखना शुरू किया, वहाँ पे स्कूल में मैंने जब अपनी क्लास में था तब मैंने ये ना ऑब्ज़र्विंग करना शुरू कर दिया था इनको। तो पहला करैक्टर वो फैसल जावेद साहब का, इमरान खान साहब का, मौलाना फजल रहमान साहब का किया। तो बस वहाँ से बस एक चीज़ को पकड़ा और ये ऑब्ज़र्व कोशिश किया, जाना कि मेरे पास भी अल्लाह ने गॉड गिफ्टेड टैलेंट दिया है। तो बस वहाँ से सफ़र शुरू हुआ और फिर ये अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। अच्छा, बीच बीच में मैं आपसे जो है वो सवालात भी करूंगा, लेकिन बीच में हम जो है आपसे मिमिक्री भी ट्राई करेंगे कि मिमिक्री भी हो जाए। मुझे बताइएगा कि इस वक्त शहबाज शरीफ साहब से जो है वो लोग बहुत नाराज़ नज़र आते हैं। ये बताइएगा कि मुझे आप जवाब, जब मैं किसी का भी सवाल करूंगा उसी के अंदाज में, ठीक है, उन्हीं के अंदाज में। तो शहबाज शरीफ साहब से जो है वो लोग बहुत नाराज़ नज़र आते हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि आपसे सर लोग नाराज़ क्यों नज़र आते हैं? रियाज साहब, ये कौम, ये 2017, खुदा की कसम ये बारिशें नहीं हो रही, ये इमरान नियाज़ी का मंसूबा था हमारी हुकूमत के ख़िलाफ़। तो अब हमने लेके बारिशें नहीं हो रही, लोगों को अपने अमाल ठीक करने चाहिए, मुझसे नाराज़ नहीं होना चाहिए। और मैं दिन रात मेहनत करता हूँ और 24 घंटे की मेरी मेहनत है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल करम से ये तमाम अंडर पासिस मेरा बस चले तो मैं आपकी इस जनाब के पास भी एक छोटा सा फ्लाईओवर तमीर करवा दूँ। थैंक यू। ये बताइएगा कि ये क्रिकेट के हवाले से आजकल बातें हो रही है और क्रिकेट जो है वो हमेशा हम पाकिस्तान में जब देखते हैं तो क्रिकेट को बड़ा वो पजीराई भी उनके प्लेयर्स को मिलती है और ये सब कुछ होता है। अगर मैं सरफराज अहमद साहब से एक सवाल करूं कि हमारे पाकिस्तान की टीम में अब किस चीज़ का इजाफा होना चाहिए? देखिए, बिल्कुल जायद भाई, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हो बॉल टू बॉल विकेट विकेट लेके जाना। लेकिन देखिए, जहाँ तक परफॉर्मेंस का ताल्लुक है, माशाल्लाह से ग्राउंड बनने, गद्दाफ़ी स्टेडियम बनना, मुझे तो ये खबर भी मिली है कि शायद गद्दाफ़ी स्टेडियम का नाम तब्दील करके सरफराज अहमद क्रिकेट स्टेडियम रख दिया जाए मोहसिन नकवी साहब ने। तो बड़ा अच्छा काम हो रहा है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब, खुदा का वास्ता है, हमें भी कोई 3-4 पासिस दे देना मैचेस के, ठीक है। मैं ज़ियाद को अपनी क्या कहते हैं अपनी किट बैग में डाल के ले जाऊँगा स्टेडियम में, ज़ियाद फ्री का मैच देखेगा। अगर मुझे ये मौका मिला तो बड़ा अच्छी बात हो जाएगी। शरोज़ भाई, मुझे बताइएगा कि आपको आजकल जो है बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म्स पे होना चाहिए था और ये जो रात की 11 बजे के शोज़ हम देखते हैं इनमें आपको होना चाहिए था।
لیکن آپ ان میں اکثر نظر نہیں آتے. ہاں کچھ میں سے تو آپ کو ہم نے دیکھا بھی ہے, لیکن اب اکثر وہ نہیں نظر آتے. بالکل. میں بتاؤں آپ کو, میں JNN میں تھا, میں نے کیا کام وہاں پہ بھی, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ میں اسلام آباد نہیں چھوڑ سکتا. اچھا, کچھ یہ مجبوریاں ہوتی ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, لیکن کہنا بہت آسان ہوتا ہے کہ لاہور چلے جاؤ, فیملی کو لے جاؤ, سب کو لے جاؤ. دیکھیے بہت سی چیزیں, بہت سے معاملات بھی ہوتے ہیں. اب اسلام آباد پنڈی ایک ایسا شہر ہے جو میں چھوڑ نہیں سکتا. ٹھیک ہے, سب سے بڑی مین چیز والدہ اکیلی یہاں پہ ہیں, والدہ ہیں. ٹھیک ہے, اور والدین یہاں پہ ہیں. پھر جو تمام اوپر سے میں ہوں اکیلا فیملی کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے میں لاہور میرا جانا مشکل ہو جاتا ہے. البتہ میری شروع سے کوشش یار یہی ہوئی کہ میں لاہور گیا جاتا رہتا. لاہور میں ہاں ضرور جاتا ہوں, لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ اسلام آباد میں کیا جائے. لیکن اسلام آباد میں مسئلہ یہ ہے کہ اسلام آباد میں وہ وسائل نہیں ہے. دیکھیے صرف میمکری کرنا ہی آرٹ یا ٹیلنٹ نہیں ہے. دیکھیے پراپر ایک گیٹ اپ کی شکل. آپ نے میرا چیزز والا اشتہار دیکھا ہوگا. جی جی, ٹھیک ہے, یہاں پہ چینلز والے یہ ڈالتے ہیں مسئلہ کہ یہاں پہ جی وہ تجربہ کار لوگ نہیں ہیں, وہ چیز نہیں ہے. دیکھیں کمرشل تو چیزز نے بھی کیا تھا, گیٹ اپ آرٹسٹ وہاں یہاں سے بھی کر لیا تھا انہوں نے. لیکن اگر دیکھیں آپ نیت اچھی ہو اور آپ کام کرنے والے ہو نا, تو بھائی اویلیبل. یہاں پہ مسئلہ ہے کہ چینلز کے پاس اتنے مسائل نہیں ہے, وہ سامان گیٹ اپ ارینج کرنا. پھر اسٹوڈیوز یہاں پہ اتنے نہیں ہیں. لاہور میں ایکچولی لاہور ایک ہب بن چکا ہے جس میں حسب حال شو آپ دیکھ لیں, خبرناک شو دیکھ لیں, باقی آپ یہ TBH کے نام کا شو دیکھ لیں. لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ کمنگ سون میرا یہ ضرور پلان ہے کہ میں TBH میں جاؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. وہاں میرا پرفارم جیسے آپ آڈینس میں جاتے ہیں جیسے اس طرز پہ میں جانے کے لیے تیار ہوں. ان شاء اللہ تعالیٰ میرا پلان ہے. ان شاء اللہ میں نے کمنگ آفٹر عید یا بیفور رمضان میری کوشش ہے کہ میں وہاں جاؤں گا, وہاں پہ اپنا ٹیلنٹ. لیکن باقی مارننگ شوز پہ میں الحمدللہ جاتا ہوں. باقی میرے ڈیجیٹل کمرشلز وغیرہ چل رہے ہیں. تو یہاں چینلز کا مسئلہ ہے. چینلز یہاں پہ وہ اتنا چینلز کو وہ لوگ نہیں ہیں یہاں پہ جو لاہور میں لوگ پائے جاتے ہیں یا کراچی میں ہوتے کراچی میں ہوتے ہیں. اسلام آباد میں وہ چینلز میں وہ لوگ نہیں ہیں, اس لیے میں یہاں پہ نہیں کر شیروز پا بھائی رہا. بتائیے گا کہ میمکری آپ کافی عرصے سے کر رہے ہیں, ایسی تقریباً کتنے آپ کریکٹرز کر لیتے ہیں؟ اور دیکھیں گنے تو نہیں, بس وہ ہوتا ہے کہ جو بھی شخصیت کا کریکٹر دیا جاتا ہے اس کو میری کوشش ہوتی ہے کہ جلدی آبزرو میں کر لیتا ہوں. آج کل پتہ ہے آپ کو کہ وزیر اعظم, اب میں نے جو بھی مین کریکٹر میں نے بھی پکڑا تھا وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سردار کہہ رہا ہوں انوار الحق صاحب. اب کل وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی تقریب وہ گئے تھے مظفر آباد, تو وہ اس طرح ان کا ایک بڑا مزے کا ہے کہ جناب وزیر اعظم صاحب میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں. یہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں. اچھا, اب وہ شہباز شریف صاحب کی تعریفیں کریں, شہباز شریف چپ کر کے سنی جا رہے ہیں. اب شہباز شریف صاحب جناب وزیر اعظم صاحب مجھے آپ موقع دیں, میرا تو دل کرتا ہے کہ میں آپ کی ٹائی ٹھیک کروں. جناب وزیر اعظم صاحب میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کے منہ میں نوالے ڈالوں. اور جناب وزیر اعظم میں کشمیر کا وزیر اعظم ہوں اور ریاست کا میں پابند ہوں. تو وہ بات چیت اس طرح کرتے ہیں. تو اب یہ ہوتا ہے کہ میں جلدی آبزرو کر لیتا ہوں. اس طرح اپوزیشن لیڈر ہیں جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے, اور میں ان کے گھر گیا مظفر آباد میں, میں نے گھر میں ان کے سامنے ان کی میمکری کی. وہ تھوڑا گلے میں بولتے ہیں کہ بسم اللہ شکریہ, میں پیچھے آزاد کشمیر جامعہ شباب تشریف لائے. اب فاروق حیدر صاحب ہے, میں ان سے ملا, میں اس کو نہیں مانتا, میں اس کو نہیں مانتا عمران خان کو. بھائی یہ بات کیا کرتے ہیں, عمران خان بات کرتے رہتے. تو وہ فاروق حیدر صاحب, اچھا فاروق حیدر صاحب کی ذرا تھوڑی بہت لینگویج کا بھی بڑا ہوتا ہے ایشو, وہ کافی 18+ بھی تھوڑا بہت لینگویج کو کر جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اپنا میری کوشش ہے کہ کشمیر کے پولیٹیشنز کو پکڑوں. اب جیسے وزیر اعظم ہوں گے تو یہ بس عادت ہوگی بھی ہے ایک جلدی آبزرو کرنے کی, فوراً کیچ کر جانے کی. تو یہ بس اللہ کی دین ہے تو اس کو کر رہے ہیں, اور مقصد یہی ہے کہ مسکراہٹیں بکھر جائیں لوگوں کے چہروں پہ. شیروز بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ اب اتنے کریکٹرز آپ کر رہے ہیں, سب سے فیوریٹ کریکٹر آپ کا اپنا کون سا ہے؟ شیخ رشید صاحب والا ذرا دکھائیے گا. جناب میں بڑا ممنون ہوں زیاد آپ کا, کیا بات تشریف لائے. لیکن میں بلاول کو بڑا مس کرتا ہوں. کاش کہ میں بھی بلاول کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں ہوتا اور میں مل کے ترمیم پاس کرواتا. زبردست. بہت شکریہ, تھینک یو. مجھے یہ بتائیے گا کہ شیروز بھائی آپ مختلف چینلز پہ بھی جاتے ہیں اور مختلف کمرشلز بھی آپ کرتے ہیں, اور سب کچھ آپ جو ہے وہ کر رہے ہیں. جی بہت اچھی آپ کی میمکری ہے. بہت شکریہ. میمکری میں ایک آرٹ جو ہے وہ دوسرا بھی ہے کہ آپ اکثر سنگنگ بھی کرتے ہیں. سنگنگ وغیرہ کم, سنگنگ میں ویسے میمکری آرٹسٹ کی بات کر رہا ہوں. میمکری میں ہوتا ہے کہ سنگر کی آواز میں گانا گا لینا, اس پہ بھی میں نے ابھی تک اس پہ کام, حالانکہ میرا ابھی کوشش یہی ہے کہ علی عظمت صاحب ہو گئے, شہزاد روئے ہو گئے,
इनको कैच करने का मैं कर रहा हूँ। लेकिन मज़ा तब है कि जब आपका गेटअप हुआ वो हो ना सिंगर्स का, तो अब वो उसमें ना ज़्यादा मज़ा आता है। सिंगर्स की मिमिक्री गेटअप के साथ ज़्यादा मज़ा करती है। अली अज़मत का साहब का गेटअप हुआ हो ना, तो उसमें वो उनका एक्चुअली लाहौरी स्टाइल है यार की हाल चाल ठीक है, उस तरह वो स्टाइल है। अब वो चीख चीख के बड़ा गाते हैं सयानी इसमें मीम्स ना बन जाए तो मैं सिंगर बहुत बुरा। हाँ, अगर मैं गेटअप हूँ, अब वो गाना है उनका जज्बा जनून तो हिम्मत ना हार, वो बड़ी चीज़ें हैं, तो वो गेटअप के साथ सिंगर की मिमिक्री ज़्यादा अच्छी लगती है। अच्छा, आप फैसल जावेद साहब की जो हाँ, बड़े अच्छी फैसल, मिमिक्री आप बिल्कुल, करते हैं, बिल्कुल। और मैंने आपको सुना भी बिल्कुल, है। बिल्कुल। अगर आप मुझे बुलाना चाहे स्टेज पे तो कैसे आप बुलाएंगे? आप बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के खान है आप, ज़ियाद अली शाह है आप। जबरदस्त आजकल जबरदस्त। ये कैरेक्टर करते हुए डर लगता है बड़ा। मैं वाकया बताना चाहूँगा, मुझे दोस्त मेरे डिस्कवर पाकिस्तान के, वो मेरा इंटरव्यू करने आए, तो उन्होंने पार्लियामेंट के पास मुझे लेके, तरमीम के दिन थे जब ये भूख हड़ताल कर रही थी, तो ना सामने पुलिस वाले ना, इस्लामाबाद पुलिस पूरी लाइन में खड़ी हुई, उन्होंने हाथ पे वो पकड़ा जहाज रोकने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स वो यूज़ करते हैं। अच्छा, वो मुझे कहें जी फैसल जावेद साहब कैसे आप बुलाएंगे? मैंने कहा यार पहले ये पुलिस एहलकार, दो को मैंने बुलाया, मैंने कहा सर बात सुने, मैं मिमिक्री आर्टिस्ट हूँ, मैं अगर कोई चीज़, और मेरा टू बी ऑनेस्ट किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा होता भी नहीं ताल्लुक। मैंने कहा मैं आपको पहले बता दूँ, ये ना समझे कि मैं पीटीआई का कारकुन हूँ, यहाँ पीटीआई के नारे लगा रहा हूँ, अल्लाह माफ़ करे, ऐसा कुछ नहीं है। तो मैंने कहा हाँ, करेक्टर हम करते हैं, हम देखिए पीपल्स पार्टी के करेक्टर भी किए हैं, पीटीआई के पीपल्स पार्टी में आप किसके करेक्टर? जरदारी साहब हो गए, जरदारी साहब, अगर यूसुफ रज़ा गिलानी, जरदारी राजा साहब अशरफ हो गए। अगर मुझे बताएगा कि जरदारी साहब अगर इस वक्त जो है वो शहबाज शरीफ साहब को धमकी देना चाहे तो किस तरह देंगे? ज़्याद हमारी धमकी, हमारी मुस्कुराहट हमारी धमकी होती है, और अगर मेरे बेटे बिलावल की बातें ना मानी तरमीम आ जाएगी। जबरदस्त। उसके अलावा यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं इनके। अच्छा, बहुत शुक्रिया आज़ाद साहब, जहाँ तक भुट्टो साहब का ताल्लुक है, वो सब दी माँ आ गई है, सब दा प्यो आ गया। वैसे बड़ा मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। अब देखिए वो आपको याद होगा कोरोना के याम में मुख्तार बढ़ जानी दिया, मुख्तार बढ़ जानी दिया, तो मैं तो गया था क्योंकि ना करता कोरोना जुल सी ना करता। तो फिर परवेज़ अशरफ साहब जब स्पीकर थे माजी में, जब ये टेन्योर रहा शहबाज शरीफ साहब का 8-9 माह का, और बिलावल साहब बड़ी मेहरबानी जनाब आप मेरे चैम्बर में तशरीफ़ लेकर आएँ, तो वो अच्छा ये ऐसे पॉलिटिशियन हैं पीपल्स पार्टी के। हालांकि पीपल्स पार्टी वाले बिलावल साहब की मिमिक्री पे बड़ा इतराज़ उठाते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी के रहनुमा ऐसे कमर ज़मान कायरा साहब हो गए, नजीम उल-चंद हो गए, ये वो लोग हैं। पर राजा परवेज़ अशरफ साहब की ये अपनी डमीज खुद बनवाते थे खबरनाक में कि यार हमारी डमी ज़रा करे। और ये तो एक ऐसी चीज़ है, इसमें इस तरह है कि आपको एक किस्म के अप्रिशिएट किया जा रहा है। हाँ। लेकिन कुछ लोग होते हैं नाराज़ हो जाते हैं, बहुत से लोग नाराज़ किस्म का एंटरटेनमेंट है, इंटरटेनमेंट, लेकिन बहुत से लोग नाराज़ हो जाते हैं। अब मुझे देखें अता तारड़ साहब की अगर आवाज़ आती है, मैं किसको सुनाऊँ? फिर मुझे बताएं, मैं चुप करके बैठ जाऊँ, मेरे पास एक आर्ट है। और देखिए ज़ियाद, ये जो नवाज शरीफ हैं, ये कौम के लीडर हैं, और ये जो बात कर रहे हैं कि जो 404 कैदी है इसने मुल्क की तबाही का बेड़ा उठाया हुआ है, तो हम इंशाअल्लाह ताला एक कमेटी बना रहे हैं। अच्छा, आजकल जो है शरोज भाई, आजकल के पॉलिटिशियंस में बिल्कुल ये जो नए पॉलिटिशियंस आए हाँ, हैं, नए मरवत टैन- साहब आए हैं, मरवत साहब आए, गौर साहब बहुत आए से- हैं, बहुत से लोग उनमें आए। से कुछ क्या बरवत साहब का मैंने उनके सामने भी किया है कि भाई पहली बात तो ये है कि आपने आज मुझे बुलाया है और मैं आपका बड़ा ममनून हूँ, अगर आप मुझे ना बुलाते तो आपका प्रोग्राम बढ़ जाता प्रोग्राम आपका बढ़ जाता। बढ़ जाता। शरोज भाई मुझे ये अच्छा, बताइएगा। मरवत साहब की मिमिक्री ज़रा मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है। मुश्किल है। अच्छा, सबसे ज्यादा कौन सी मिमिक्री ऐसी नवाज रही शरीफ है साहब की। जो बहुत मुश्किल रही है? सबसे मुश्किल एक तो मरवत साहब मुझे लगता है, हालांकि मैं उनके सामने कि उन्होंने मुझे अप्रिशिएट भी किया है। हालांकि मरवत साहब का डर ये होता है कि ये मुंह फट आदमी है, ये मुंह पे बोल देते हैं। हाँ हाँ आपको शुगर वाला वाक़या याद होगा, वो शुगर वाली तकरीब में बुलाते जी हैं। बिल्कुल, जी जी। अब नवाज शरीफ साहब की सबसे मुश्किल तरीन नवाज़ है, अब वो लेकिन नवाज शरीफ साहब के एक्सप्रेशंस बहुत, अब देखिए नवाज शरीफ साहब आजकल जब उनका स्टाइल है आजकल वो चले हुए, तो वो उंगली इस तरह डाल करते हैं नवाज शरीफ हाथ के अंदर, ठीक है। टेररिस्ट हेड वाला याद होगा वाकया, वो जब इंडिया पाकिस्तान वाला, तो वो उसमें बीम्स बनी कि नवाज शरीफ साहब का स्टाइल था ये उंगली डाल के वो, लेकिन इसका मतलब कुछ और था। अब नवाज शरीफ साहब हाथों को इस तरह करते हैं, ये बड़ी चीज़ें बारीकी से नोट करनी पड़ती हैं। अब नवाज शरीफ साहब का एक ही डायलॉग आपको याद होगा, मुझे क्यों निकाला। रियाज साहब, मैं अल्लाह ताला के फजल व करम से पूछना चाहता हूँ
کہ زیاد صاحب مجھے کیوں نکالا. ہاں کچھ اس میں ایسے مشکل بھی ہوتی ہے. مشکل دیکھیے باریکی سے دیکھنا پڑتا ہے. اچھا ویسے بہت سارے لوگوں سے آپ کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہے اور آپ شوز میں بھی جاتے ہیں, مجھے کوئی ایسا بندہ بتائیے گا کہ ان کے ساتھ آپ ان کے سامنے جو ہے آپ نے میمکری کی اور آپ کی خواہش پوری ہوئی. میرے فیصل جاوید صاحب کے سامنے میں نے کیا تھا, ایک پروگرام میں گیا تھا, فیصل جاوید صاحب کے سامنے میں نے میمکری کی تھی, بڑا اچھا لگا تھا. باقی یہ کہ پولیٹیشنس ہے جو سامنے آتا ہے وہ بس کوئی, اب یہ خواہش فرمائش ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے سامنے کیا جائے, ان کے ساتھ خطاب کیا جائے انہیں کی آواز میں. اچھا آپ کی خواہش ہے کہ شہباز شریف صاحب کے سامنے کی جائے. بیگم میاں صاحب خدا جانا جائے ایک باری. وہ شہباز شریف صاحب کا چلے آپ کا پیغام پہنچ رہا ہے کہیں نہ کہیں پہ پہنچ رہا ہے. تو بس یہ کہ پسند کرتے ہیں شہباز شریف. وہ میمکری آخری لاسٹ میں وہ میمکری ہمیں ذرا کر دیجئے گا جو آپ کو خود بہت پسند. آپ صحافیوں پہ ہم اگر آ جائیں زیادہ بہتر ہے. ہاں صحافیوں میں آپ کا کوئی ہو سلیم صافی, سلیم صافی ہیں, آف کلاس ہے, ڈاکٹر شاہد مسعود ہیں, عامر ضیاء ہیں, شاید مسعود کا کر لیں ان کا. دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. دربار کے تبصروں اور تجزیوں کے ساتھ میں ہوں ڈاکٹر شاہد مسعود. ناظرین خدا کی قسم آج زیاد قیامت لگ رہے ہیں. زبردست. شیروز بھائی آپ کے وقت کا بہت شکریہ. کوئی بات نہیں, اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر آپ کے ساتھ کوئی پروگرام کریں گے اور اس طرح کے اور بھی جو میمکری آپ کرتے ہیں مختلف کریکٹرز کی. بس آج جو ابھی ہوتا یہ کہ آپ نے اچانک بس کال کی, پھر وہ ہوا اس طرح کہ میمکری میں پریکٹس بہت ضروری درکار ہوتی ہے. پیغام بھی ہے نئے آنے والوں کو کہ دیکھیں جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے, اور ہمیں جب بھی کوئی اچھا سنگل کریکٹر کی تیاری کے لیے یہ ہوتا ہے کہ سنگل کریکٹر کی تیاری کے لیے آپ کافی ٹائم لے سکتے ہیں, لیکن اگر آپ نے 10 12 15 کریکٹر ایک ہی ایٹ اے ٹائم پوڈ کاسٹ پہ کرنے ہیں وہ کافی مشکل ہو جاتا ہے. پھر ان سیاستدانوں کو, ان شخصیات کو ویڈیوز دیکھیں, اور یہ آ رہے ہیں اس فیلڈ میں انشاءاللہ ان کے بھی ایک گائیڈنس یہ ہے کہ پریکٹس لازمی کریں, شخصیت کو دیکھیں, ووکل کون سا ہے, تو اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا. بالکل آپ کے وقت کا بہت شکریہ. بہت شکریہ, تھینک یو. ناظرین یہ تھے آج کے ہمارے مہمان, انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.